बात का कमिटमेंट किया कि हम उनको अलहदा से ही इस मामले पर बात के लिए जहमत दे रहे हैं। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। मुझे मालूम है कि ये सारी एक मुतनाज़े वीडियो है जिस पर बहुत ज़्यादा बात हो रही है, लेकिन सर मेरे पास अल्फाज नहीं हैं। आप मुझे बताइए कि ये जो रवैया है अब्दुल कवी साहब का, मुफ्ती अब्दुल कवी साहब का, ये मुफ्ती कहलाने के भी हक बजानिब है? हम लोग इनको मुफ्ती कहा जा सकता है? और ये किस नौइयत का रवैया है? बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। जी मोहतरमा, आपका शुक्रिया, मुझे आपने इज़हार ख्याल का मौका दिया। सबसे कबल तो मैंने जिस वक्त आपने मुझे प्रोग्राम के लिए कहा तो मैंने कुछ दोस्तों से कहकर वीडियोस वगैरह कहा कि भाई ये क्या सिलसिला है। तो आप यकीन करें कि उस वक्त से अभी तक मेरी बेकरारी या मेरी तबीयत इस कदर बिगड़ी हुई है कि मैं जिसको मेरा अल्लाह जानता है, मैं उसका इजहार ख्याल यहाँ लफ्ज़ों में नहीं कर सकता कि ये इस वक्त इस्लाम के साथ कैसा खिलवाड़ किया जा रहा है। और इस्लाम के नाम पे हासिल किए गए मुल्क में ये चंद लोग सस्ती शोहरत के लिए या ज़ाती मकासद के लिए वो इस्लाम या इस्लाम के साथ जुड़ी हुई मुक़द्दस चीज़ों या ओहदों को किस तरह से हिट कर रहे हैं या उसका नाजायज़ इस्तेमाल कर रहे हैं। सबसे कबल जिस शख्स को आपने अब्दुल कवी साहब कहा है, बार बार मुफ्ती कह रहे हैं, मैं आज से बड़ा अरसा कबल 2-3 चैनल्स के दोस्तों को मैंने उस वक्त कहा था कि इन साहब के नाम के साथ न मुफ्ती लिखा करें और ना इनको बुलाया करें। उसकी वजह यह है कि 1-2 प्रोग्राम्स में मैं रमज़ान शरीफ में इनके साथ इकट्ठा हुआ, तो आप यकीन जानिए वो ऑन रिकॉर्ड चीज़ें मौजूद हैं कि इनको ना तो नमाज के मसाइल का पता है और ना रोज़े के मसाइल का पता है, और सिरे से ये शख्स दीन की बुनियादी चीज़ों से भी नावाकिफ है। ऐसे शख्स के साथ बहुत बड़ी बात कह रहे हैं, यानी एक मुफ्ती अब्दुल कवी, हनीफ कुरैशी साहब कतई कलामी की माफी, लेकिन ये बहुत बड़ी बात है कि एक शख्स अपने नाम के साथ मुफ्ती लगाकर वो नमाज के मसनून तरीके और रोजे की तमाम तर जो चीजें वो नहीं जानते। मैं अर्ज कर रहा हूं, मैं मोहतरमा अर्ज ये है कि मैं कोई जाहिल बंदा नहीं हूं, मैं जिम्मेदारी से बात करने वाला शख्स हूं। अगर शक है तो मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को सामने बिठा लें, मैं अभी उनसे पूरी कौम के सामने नमाज और रोज़े के बुनियादी मसाइल सुनूंगा। वो अगर 2-3 मसाइल बता दें तो मैं अपनी बात वापस ले लूँगा। मैंने तो प्रैक्टिस बताई है कि मेरे साथ ये 2-3 प्रोग्रामों में शरीक हुए हैं और इनके सवालात वो सुन लें, आप सोशल मीडिया पे मौजूद हैं, चीज़ें रिकॉर्डेड मौजूद हैं। इनको नमाज और रोज़े के बुनियादी मसाइल का इल्म नहीं। तो ऐसे शख्स को आप मीडिया के लोग या हमारे सियासतदान अपने मकरू मकासद के लिए इनको मुफ्ती और अल्लामा और उसके बाद सबसे बड़ा ठेकेदार बनाकर पेश करते हैं। मैं समझता हूँ ये सबसे बड़ी काबिल मुज़म्मत बात है। और दूसरी बात यह है कि मेरा पहला मुतालबा यह है कि आज के बाद जो टीवी चैनल इस अब्दुल कवी शख्स के नामी शख्स को ये अब्दुल कवी के साथ मुफ्ती लगाएगा, मैं ऐलान करता हूं कि उस टीवी चैनल वालों के खिलाफ मैं खुल के आऊंगा और मैं उससे पूछूंगा कि आपके पास क्या गारंटी है कि ये मुफ्ती है। सबसे पहला इसको प्रोग्राम में बुलाने से पहले इस बंदे से सवाल पूछें। बिल्कुल ठीक है, इस बंदे से प्लीज जरा मेरी बात को सुन लीजिए। इस बंदे से सवाल पूछें कि ये कौन से मदरसे से फारिग तहसील है। पाकिस्तान के उलमा के 3-4 बोर्ड्स हैं, वफाकुल मदारस है, तंजीमुल मदारस है और राब्ततुल मदारस है और वफाकुल मदारस शिया है। ये किस बोर्ड से इसने मुफ्ती की या अशहादतुल आलमिया की सनद किस सन में लिए वो शो करे। और अगर साबित हो जाए कि ये वैसे इसका दावा है कि ये वफाकुल मदारस यानी देवबंदी मकतब फिक्र के तंजीम से ये फारिग तहसील हैं, अगर ये ऐसा है तो मैं भरपूर हाथ जोड़ के मुतालबा करूंगा वफाकुल मदारस की मुंतज़मीन, उनके जो इंतजामिया है, कि ऐसे शख्स के सनद फिल फौर मनसूख करके बिल्कुल पूरे मुल्क की सतह पर इस शख्स का बॉयकॉट किया जाए। और सबसे बड़ा मैं इस वक्त मुतालबा इमरान खान और उनकी जो टीम है पीटीआई की, उनसे मुतालबा करता हूं कि आपने मजाक बनाए हुए ऐसा, मुझे तो हैरानगी हुई है। कुछ चीजें अभी मेरे सामने आई हैं कि जो शख्स शराब पिए, जो शख्स शराब की तारीफें करे, जो शख्स बदकारी को मजहबी लिबादे में कहे कि आप निकाह 2 दिन के लिए कर लो, मैं इजाजत देता हूं कि यह जायज है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम।
یہ شخص مکار دین کا غدار اور دین کا مذاق اڑانے والا شخص ہے. بالکل درست بات کہہ رہے ہیں مفتی صاحب. ابھی جو ویڈیو اس کی سامنے آئی ہیں, میں آپ کو بتا نہیں, تھوڑا سا سن لیں. مفتی صاحب میں اصل میں ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, اپنے ناظرین کو ایک منٹ دیجئے گا مجھے. یہ جو ویڈیو جس کی بات مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہی ویڈیو ہے جس پر میں نے بیپ لگائی ہوئی ہے, جو ہمارے ناظرین ظاہر ہے سوشل میڈیا پہ آپ سن لیں, لیکن نیشنل میڈیا پر یہ چیزیں چلانے کے قابل نہیں ہے. جس طرح مفتی صاحب فرما رہے ہیں, حنیف قریشی صاحب, وہ شراب کون سی پیتے ہیں انہوں نے یہ بتایا, اور وہ کیوں پیتے ہیں یہ بھی بتایا. حنیف قریشی صاحب کنٹینیو. پھر اگلی بات یہ ہے کہ کبھی اس کا سکینڈل آتا ہے وہ قندیل بلوچ نامی لڑکی سے, کبھی یہ شراب کی بات کرتا ہے, کبھی یہ بدکاریوں کی بات کرتا ہے, کبھی یہ کہتا ہے کہ میں تو ڈھونڈ کے ایئرپورٹوں پہ جاتا ہوں تو خوبصورت لڑکیوں والے کاؤنٹر پہ جا کر وہاں سے میں ٹکٹ بنواتا ہوں. یہ شخص کسی صورت میں بھی اسلام کا نمائندہ نہیں ہے, یہ دجال قسم کا آدمی ہے. اور میں مذمت کرتا ہوں ان تمام ان چینلز والوں کو کہ جو چینل والے ایسے گندے مکروہ کردار کو, جب سب کو پتہ ہے کہ یہ اسلام کا نمائندہ نہیں ہے, تو اس کو بطور مفتی عبدالقوی کر کے کیوں لے کے جاتے ہیں. اور میرا مطالبہ عمران خان صاحب اور ان پی ٹی آئی کی منتظمین سے, ان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے, کہ آپ کو شرم کرنی چاہیے. آپ ویسے بھی اسلام کے حوالے سے آپ کی جماعت بدنام ہے. کبھی آپ پہ یہودیت کا کردار ہونے کا ایجنٹ ہونے کا آپ پہ لگتا ہے, میں نہیں کہتا, لیکن کہنے والے آپ کو سریعام کہتے ہیں. اور پھر کبھی آپ کی حرکتیں اسلام کے خلاف ایسی ہیں, کبھی آپ کے وزراء اسلامی شاعر کے خلاف باتیں کرتے ہیں, اور کبھی آپ ناموس رسالت کے مجاہدین کو گرفتار کر کے ان کو جیلوں میں ٹھونستے ہیں, کبھی آپ دین کی بات کرنے پر, مرزائیوں کو کافر کہنے پر آپ ان کے خلاف پرچے کاٹتے ہیں, کبھی آپ مسجدیں گراتے ہیں, کبھی آپ کیا کرتے ہیں. اور جو رئیس ہی کسر ہے وہ عبدالقوی شخص کے ایسے بدتمیز اور بدماش قسم کے, بے حیا قسم کے بندے کو آپ کو پاکستان میں اور کوئی بندہ نہیں ملا ہے جو علماء اور مشائخ کمیٹی کا سربراہ آپ اس کو بنائیں, علماء اور مشائخ ونگ کا سربراہ بنائیں. یہ کیا مذاق نہیں ہے پورے قوم کے ساتھ, پورے مسلمانوں کے ساتھ, پورے مذہب کے پیروکاروں کے ساتھ. اور دوسری بات میں مذمت کرتا ہوں حریم شاہ نامی کردار کی بھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ابھی چند منٹ کی گفتگو میں نے ان صاحبہ کی سنی ہے, یہ کہتی ہے کہ مجھے یہ جو کچھ دی عزت اللہ نے دی ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. کیا اللہ رب العزت نے اس کو توفیق دی ہے کہ یہ جو حرکتیں کر رہی ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, لیکن حنیف قریشی صاحب اس قسم کی بدماش حرکتیں کر کے میری بات کو پورا ہونے دیں پلیز, میری بات کو دونوں سائڈوں کو پورا ہونے دیں. مجھے بریک کی طرف جانا تھا. اللہ تعالیٰ ایسی گناہوں کی توفیق دے رہا ہے, کیا اللہ تعالیٰ ایسے گناہوں کی توفیق اس کو دے رہا ہے؟ یہ اس کا کام تو ہے اللہ سے معافی مانگے. یہ کس قسم کی حرکتیں کرتی ہیں؟ کیا میں آپ سے کہتا ہوں, میں نے علماء کا نمائندہ ہوتے ہوئے اس گندے کردار مفتی عبدالقوی کی مذمت کی ہے. ثنا ہاشمی صاحبہ, کیا جو حرکتیں یہ حریم شاہ کر رہی ہے, ایک اسلامی معاشرہ اور بالخصوص پاکستانی معاشرہ کیا لڑکیوں کو اس قسم کی حرکتوں کی اجازت دیتا ہے؟ میں آپ سے حنیف قریشی صاحب, اصل میں یہ پروگرام جو ہے حنیف قریشی صاحب, مذمت کرنی چاہیے. میں آپ سے عرض کروں حنیف قریشی صاحب, یہ پروگرام میں طویل دورانیے کا کرنا چاہتی ہوں اور آئندہ کروں گی بھی, لیکن میں آپ سے ظاہر حریم شاہ کو کنڈیم کرنا ایک الگ بات ہے. دنیا جانتی ہے, آپ جان رہے ہیں, میں کہہ رہی ہوں یا دیگر اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ حریم شاہ چلیں, اس نے سٹنٹ کے لیے کیا, وہ جیسی بھی ہے, اچھی ہے, بری ہے, غلط ہے, صحیح ہے, یہ اس کا فعل ہے, وہ جانے, اس کا کام جانے. کم از کم اس کے نام کے آگے مفتی تو نہیں لگا ہوا نا, یہ والی ایک چیز ہے, وہ ایک حریم شاہ ہے. دیکھیں بات میری سنیں, جرم ہے, چاہے مولوی کرے, پیر کرے, یہ کوئی شخص کرے. بالکل ٹھیک ہے حنیف قریشی صاحب, جرم ہونا چاہیے. 1000 گنا بڑی مذمت تو کرتا ہوں مفتی عبدالقوی نام کے اس شخص کی, بالکل ٹھیک ہے, جو بالکل کرنی چاہیے. کہہ رہا ہے کہ میں معاذ اللہ شراب پیتا ہوں, لیکن ساتھ ساتھ آپ کلین چٹ نہیں دے سکتی. میرا ایک سوال ہے آپ سے, نہیں حنیف قریشی صاحب, میں کسی کو کلین چٹ نہیں دے رہی. میں نے حریم شاہ کو یہاں بٹھا کے پوچھا ہے کہ لوگ آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ سستی شہرت کے پیچھے بھاگنے والی خاتون ہیں, آپ لوگوں کے ساتھ پرسنل گرج نکال رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ دنیا جائے بھاڑ میں, مجھے جو سمجھنا ہے میں کر رہی ہوں. تمام میں میڈیا کے لوگوں سے, آپ کی وساطت سے, پاکستان کے لبرل طبقے سے اور تمام خواتین سے اور پورے عقل مند لوگوں سے ایک سوال پوچھتا ہوں. جیسے حریم شاہ کہہ رہی ہے کہ میں نے اپنے غصے سے کہ میں ایکسپوز کرنا چاہتی تھی اس مفتی کو, جو نام مفتی تھا, میں نے اس کو بلا کر تھپڑ مارا. اگر منافق آدمی ہے, اگر پاکستان کے معاشرے کا کوئی نوجوان
कल हरीम शाह को थप्पड़ मार दे ये कहकर कि ये हमारे इस्लामी मुआशरे पर दाग है, ये मशरकी मुआशरे के लिए हनीफ साहब मसला ये है, देखिए थैंक यू वेरी मच हनीफ साहब, मेरे पास वक्त खत्म हो गया। सवाल पूरा होने, मेरे सवाल प्लीज पूरा होने दें। अच्छा बोल लें प्लीज, एमसीआर को बोलिएगा मुझे 2-3 मिनट ऊपर दे दें। जी हनीफ साहब कंटिन्यू करें। मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि क्या ऐसे नौजवान को जो कल सिर्फ ये खड़ा हो जाए क्लेम करने के लिए कि भाई हरीम शाह इस्लामी मुआशरे और पाकिस्तानी मुआशरे के लिए एक दाग है, लिहाजा मैंने इसको थप्पड़ मारकर मैंने इसके गंद को लोगों के सामने साहब यही तो मसला है, यही तो मसला है। मेरी मेरा सवाल तो पूरा होने दीजिए, मेरा सवाल तो पूरा होने दीजिए प्लीज। क्या ऐसे मर्द को, क्या मैं ब्रेक ले रही हूँ हनीफ साहब मैं ब्रेक पे जा रही हूँ। हनीफ साहब, मुफ्ती हनीफ साहब मेरी बात सुन लीजिए, मैं ब्रेक पे जा रही हूँ। बात ये है मेरा ये जुमला पूरा होने दें। सर मैं बड़ी माजरत हनीफ साहब को जो थप्पड़ मारे हनीफ साहब मेरी बात हनीफ साहब 1 मिनट रुक जाएगा। ब्रेक प्लीज हनीफ साहब ब्रेक पे जा रही हूँ मैं। एमसीआर प्लीज आप ब्रेक पे जाएं। और मामला 1 मिनट हरीम रुकिएगा। बात ये 1 मिनट, मामला ये है कि हम यहां से बैठकर, मैं ना किसी को थप्पड़ मारने की तरवीज दूंगी, ना मैं किसी को एक्सपोज करने की तरवीज दूंगी, ना मेरा इदारा देगा। हम एक